नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका A to Z स्टोरीज अद्भुत ऑफिशियल पर। साधु संत फकीर गुरु रहबरों की सदा ही जय जयकार। आज बात कर रहे हैं बाबा फरीद साहब की। बाबा फरीद साहब को गंज शकर कहा गया है। अब उसके पीछे क्या राज है कि बाबा फरीद साहब को गंज शकर कहा गया है। कहते हैं कि बाबा फरीद जी जब बचपन में थे तो उन्हें शक्कर बेहद पसंद थी। तो बाबा फरीद जी के जो माता जी थे, जो उनके अम्मी थे, वो इबादत वाले, बंदगी वाले, प्रभु को मानने वाले, परमात्मा को। तो उन्होंने बाबा फरीद जी से कहा कि बेटा यदि आप नमाज पढ़ोगे, बाबा फरीद जी से उनके माता जी ने कहा कि यदि आप नमाज अदा करोगे, रब की बंदगी करोगे, प्रभु को उनका नाम सिमरन करोगे, तो आपको वो शक्कर देंगे। तो बाबा फरीद जी ने कहा कि माता जी, क्या सच में शक्कर मिलेगी मुझे अम्मी जी? तो यदि वो खुदा है, जो अल्लाह है, अगर वो मुझे नमाज अदा करने पर शक्कर देंगे तो मैं ज़रूर नमाज अदा किया करूँगा। अब जब बाबा फरीद जी ने नमाज अदा करनी तो उनके जो माता जी थे वो क्या करने, उन्होंने थोड़ी सी शक्कर जो है, जहाँ वो नमाज अदा करते, उस मुसल्ला कहते हैं, कपड़ा कह लो आप, उसके नीचे वो रख देते। बाबा फरीद जी को पता ना चलता, तो वो नमाज अदा करते तो शक्कर उन्हें मिल जाती। तो बाबा फरीद जी को इस बात का पता नहीं था कि वो शक्कर जो है उनके अम्मी जी रख के जाते हैं, उनके माता जी रख के जाते हैं। तो अब उनको ये नहीं पता था कि शक्कर वो रख के जाते हैं, तो वो नमाज अदा करते हैं। उनको तो लगता था कि अल्लाह रख देता है, कि अल्लाह पाक वो रब है जो वो रख देते हैं। और ये सिलसिला है वो चलता रहा। तो एक बार जब बाबा फरीद जी 10 साल के थे तो वो अपने कुछ दोस्तों के साथ जंगल में चले गए। उनके जो दोस्त थे, मित्र थे, वो भी सारे हम उम्र थे। अब कहते हैं कि जंगल में घूमते घूमते सारे जो भी थे साथ में, लड़के और बाबा जी, बाबा फरीद साहब, तो वो रास्ता भूल गए, भटक गए रास्ता। अब सबने रास्ता खोजना शुरू किया तो मिला नहीं। तो उस वक्त भी बाबा फरीद जी मुस्कुराए और कहने लगे कि तुम लोग शक्कर खाओगे? तो वो कहने लगे कि ए फरीद, हम लोगों को रास्ता नहीं मिल रहा है और अभी भी आपको कुछ खाने की सूझ रही है। तो बाबा फरीद जी ने कहा रास्ता तो मिल जाएगा। अभी बचपन में थे वो, तो कहने लगे कि रास्ता तो मिल जाएगा, लेकिन अभी हमको शक्कर खानी चाहिए। तो दोस्तों ने पूछा कि इस जंगल में कहाँ शक्कर मिलेगी? तो वो कहने लगे बाबा फरीद कि वो रब देगा, वो अल्लाह देगा, खुदा देगा, जब हम नमाज अदा करेंगे। तो दोस्तों ने भी ये बात मान ली। उन्होंने अपना वज़ू जो कहते हैं, उनमें वज़ू कहते हैं, हम में 5 पैर स्नान कह देते हैं। स्नान जिसमें सिर होता है, पैर होता है, हाथ होते हैं, नाक साफ करते हैं, ये सारी चीज़ें। नाम दोस्तों अलग अलग दिए हैं हर धर्म ने, लेकिन कहा ज़रूर है। तो 5 पैर स्नान कह देते हैं, उनमें वज़ू कह देते हैं। तो सब ने वज़ू किया। और उधर जो बाबा फरीद जी के माता जी थे, वो इस सोच में परेशान थे कि आज फरीद जी जो है वो घर से दूर कहीं गए हुए हैं जंगलों में, नमाज का समय हो गया है, और आज उन्होंने नमाज पढ़ी तो उन्हें शक्कर ना मिली तो उनका विश्वास जो है उठ जाएगा अल्लाह से, कि परमात्मा से यकीन उठ जाएगा। तो फिर पता नहीं वो नमाज पढ़े कि ना पढ़े, क्योंकि वो चाहते थे कि उनका बच्चा जो है वो बंदगी वाला हो, इबादत वाला। और अब ये सोचकर वो भी परेशान थी कि उनकी सारी मेहनत गई, जिस तरफ बच्चे को लगाया था परमात्मा का नाम। वो कहने लगी कि अब क्या करूं मैं? तो उन्होंने रब के आगे दुआ की, फरियाद की, हाथ उठाए और कहने लगे कि ऐ खुदा, ऐ परवरदिगार, मैंने आज तक अपने फरीद को, वो जब भी नमाज अदा करने आए तो मैंने शक्कर दी और कहा कि ये आपने दी है, और वो इसी वजह से कि उसे शक्कर मिलती है, रब उसे शक्कर देते हैं, तो वो नमाज अदा करते थे। और अगर आज उन्हें ना मिली शक्कर तो हो सकता है उनका विश्वास आपसे टूट जाए, तो हो सकता है वो कभी नमाज अदा करे ही ना। तो अब बाबा फरीद जी उधर दूसरी तरफ
نماز ادا کر رہے ہیں خدا پاک کی، اور ادھر ان کے امی جان جو ہیں وہ دعا کر رہے ہیں۔ اب اس دن جب بابا فرید صاحب نے چھوٹی عمر میں، جب وہ 10 سال کے تھے، تو انہوں نے جب نماز ادا کی اور جب وہ مصلی اٹھایا تو اس کے نیچے سے آگے تو ان کو ایک پوڑی ملتی تھی شکر کی جو ان کے ماتا جی رکھتے تھے، آج اتنی پوڑیاں تھیں جتنے وہ دوست تھے، جتنے ان کے ساتھ وہ لڑکے تھے اتنی ہی شکر کی پوڑیاں تھیں۔ اب سب نے وہ شکر پرساد سمجھ کے رب کا وہ گرہن کی کھا لی، اور وہ کھا کر جب وہاں سے چل پڑے تو اب ان کو راستہ بھی مل گیا۔ راستہ جہاں بھٹکے ہوئے تھے تب راستہ نہیں ملا تو راستہ مل گیا۔ راستہ ملا تو جب گھر پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ ان کے جو ماتا جی ہیں، ان کی جو امی جان ہے، وہ تھوڑی سے پریشان نظر آ رہے ہیں۔ تو انہوں نے پوچھا کہ کیا بات ہے؟ تو انہوں نے ماتا جی نے پوچھا کہ آج آپ نے نماز ادا کی؟ تو وہ کہنے لگے ہاں ہم نے نماز ادا کی، اور شکر کہتے آج تو مجھے بہت ساری شکر ملی، آگے تو ایک پوڑی ملتی تھی، آج تو ہم میرے دوستوں کے لیے بھی اس رب نے، اللہ نے، پرماتما نے، ایشور نے، آج اس خدا نے میں ہم دوستوں کے لیے بھی جو ہے وہ اتنی ہی پوڑیاں بھیجی شکر کی جتنے ہم دوست تھے، اور سب نے کھائی۔ اب جب یہ واقعہ سنا ان کے ماتا جی نے تو ماتا جی کی آنکھوں سے آنسو آ گئے، اور انہوں نے اپنے رب کا شکریہ کیا، سونے رب کا۔ اب بابا فرید صاحب کی عمر جیسے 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 بڑھتی گئی تو ان کا جو دھیان تھا وہ زیادہ اس رب کی طرف گیا، اللہ کی طرف گیا۔ اور جب بابا فرید صاحب نے اپنی بھیتر کی وہ گیان ان کو چاہیے تھا تو وہ گئے تو مولوی نے انہیں شرع میں باندھ دیا۔ تو یہ جو فقیر ہوتے ہیں یہ شرع سے الگ ہوتے ہیں، ان پر جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں نا، جو رب کے ولی بزرگ ہوتے ہیں، یہ شرع ان پر لاگو نہیں ہو سکتی، یہ شرع سے باہر ہوتے ہیں، یہ نہیں مانتے پھر کسی کو، یہ بس اپنے اللہ اور اللہ ان کا پیارا ہوتا اور یہ اپنا، تو پھر وہ اللہ کی طرف زیادہ ہو گئے، رب کو زیادہ پیار کرنے لگے، تو آج ان کا نام جو ہے وہ رب کے ولیوں میں لیا جاتا ہے۔ اور بابا فرید صاحب کی جو کویتائیں ہیں اور جو ان کی بانی ہے اس کو گرو گرنتھ صاحب جی مہاراج میں بھی درج کیا گیا ہے۔ تو بڑے اچ کوٹی کے فقیر ہیں، رہبر ہیں، اور اسی وجہ سے بابا صاحب کو بابا فرید جو انہوں نے کہتے ہیں کہ شکر کا بارش بھی پڑوا دی تھی، شکر کی بارش ڈلوا دی ہے، تو اس لیے ان کو بابا گنج شکر بھی کہا جاتا ہے، گنج شکر۔ اور بابا فرید صاحب کا جو دربار ہے وہ پاک پٹن میں ہے، جو بھی ان کے آگے عرض بینتی کرتے ہیں۔ دیکھیں فقیر جو رب کے فقیر ہوتے ہیں وہ بھی رب کی طرح ہر جگہ موجود ہوتے ہیں، جہاں ان کو یاد کیا جائے وہیں وہ آ جاتے ہیں، دل سے پکار وہ سامنے پاؤ گے ان کو۔ وہ ایک دربار ان کا پاک پٹن میں ہے، ایک جہاں پہ فرید کوٹ جو ہے، فرید کوٹ بابا فرید صاحب کی نگری ہے، وہ بھی وہاں پہ بھی ان کا دربار ہے، جہاں پہ وہ قلعہ جو تھا، یہاں پہ راجے نے دیکھا تھا کہ بابا فرید صاحب کے سر سے کتنے فٹ اوپر جو وہ ہے، وہ راجہ جو تھا وہ تنگ کرتا تھا مجنونوں کو، تو بابا فرید صاحب کے وہ رنگ دیکھ کے اس نے توبہ کی تھی، معافی مانگی تھی کہ غلطی ہو گئی۔ وہاں پر بھی ہے، تو ان کے نام سے ہی وہ پنجاب میں فرید کوٹ بابا فرید صاحب، اس کے جو کہانی ہے وہ آپ سے پھر کبھی سانجھی کریں گے۔ تو اس طرح یہ پرماتما کے، اس لیے ان کو گنج شکر کہا جاتا ہے، اور یہ اس رب کے ولی ہیں اور ان کا مقام اونچا ہے۔ اور سادھو سنت فقیر گرو رہبروں کی سدا ہی جے جے کار۔ جلدی ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ سب کا دھنیہ واد۔ آپ سب کے بھیتر بسے اس پرماتما کو میرا پرنام۔